जी प्रोग्राम जनारा दी छां जड़ी आ उसका वेला दिन 11 तो लेकर 1 बजे तक होंदा और पहले असा दा प्रोग्राम जड़ा असा सुनो एफएम 89.4 दी फ्रीक्वेंसी दा जड़ा ओ 11 बजे तो शुरू हो गया सा थोड़ा जे सोशल मीडिया दी तरफ बढ़ते हैं जड़ा प्रोग्राम असा दा लाइव भी होंदा उस विच भी असी गलबात करते हैं कि 14 अगस्त जड़ा जश्न आज़ादी दी आमद है और तैयारियां जड़ियां बड़ियां अरूज तन और नाल नाल असा ये कोशिश भी करनी है कि असा दी जिम्मेदारियां जड़ियां ओ भी किड़ियां सबज सफेद परचम और बेशुमार झंडियां तो अपने घर और गलियां को सजागा असी हर साल जड़ा ना पाकिस्तान दा यौम आज़ादी जड़ा ओ मना रहे होने पाक सरजमीन दे हसूल दी दस्ताना तारीख ते औराकता रकमन जज्बे और इसारो कुर्बानी दे किस्सियां नाल असनियां किताबां जड़ियां नो भरियां पड़ियां और हर साल 14 अगस्त दी उम्मीद दा यानी एक असी उस दी जदों एक आमद होंदी उस दा असां दे बाजारां और दुकानां तो अलावा यानी अलहदा तो स्टॉल भी लगाए जुलदन और दुकाना तो अलावा तुसां दिक्खियो सी कि यानी बाहर ओपन यानी रोड दे इतराफ दा भी ऐसा होंदा कि साइड एरिया दा भी बड़े स्टॉल लगे ते होने जिसमें बड़ा रश जड़ा दिखाई दे रहा होंदा बच्चे जड़े नो कौमी परचम झंडियां ले रहे होने कौमी परचम जड़ा खरीद रहे होने बड़ी मोहब्बत नाल और बड़े खलूस नाल और बड़ी एक उन्हां दे अंदर ही चीज होंदी है ना बच्चों को दिखने में चीज आई है कि बच्चे यानी उसको एक 14 अगस्त वाले दिन दा एक बहुत लाजमी जड़ा ना जुज समझ रहे होने और इतनी मोहब्बत नाल और गल इत्थै करसां कि बच्चों दी जेह्ड़े ड्रेस बन रहे होने ना एक यानी ईद जैसे त्यौहार दी तरह वो 14 अगस्त यानी आज़ादी दे दिन दी भी इसी तरह तैयारी कर रहे होने बड़े जोशो जज्बे नाल यानी घर दे अंदर भी उन्हां दी कोशिश होंदी है कि घर को यानी लाइटां नाल मुख्तलिफ किस्म दियां लाइटां नाल सजाया जुला और बाहर जड़ियां गलियां उन्हां को भी झंडियां नाल जड़ा वो सजाया जुला यानी एक पाकिस्तान दी एक मुहब्बत पाकिस्तान नाल जुड़े लोगों की एक अपनी मुहब्बत है अपने मुल्क नाल कि वो किसी भी कुर्बानी तो कदे भी दरग नहीं करते और दुश्मन अगर मेरी अख नाल दिखसी तो उसको भरपूर जवाब देने वास्ते शाना बशाना अपने अफवाज पाकिस्तान दे नाल शाना बशाना जड़े वो खड़े हैं गल हो रही है 14 अगस्त की आमद दी कि मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल लाए जुलदन और जिथा सब्जा हलाली परचम जड़ाओ झंडियां चांद तारे वाले बैजेस और मुख्तलिफ सब्ज और यानी सफेद आइटम्स जड़े वो अलग तो दस्तयाब होनन और बाजे भी दस्तयाब होनन लेकिन बाजियां दा एक दिखा जुला ना बच्चे जड़े ना वो यकीन करो कि 14 अगस्त तो पहले ही उन्हां बाजियां दी बड़ा घर दे अंदर भी बड़ा शोर गोल होंदा और 14 अगस्त तो बाद भी बड़ा शोर गोल मचाए दा होंदा यानी पूरा एक माहौल जड़ा होंदा ना वो बाजियां दी गूंज नाल भी बच्चे यानी उसको उजागर कर रहे होने लेकिन असी और उस तो बाद जड़े बच्चों को टीवी दा प्रोग्राम्स और रेडियो दा जड़े मुख्तलिफ किस्म दे जश्न आज़ादी दे हवाले नाल प्रोग्राम जड़े मुनक्कद हो रहे होने वो भी बच्चे देख भी रहे होने टेलीविजन दा और रेडियो दा भी वो सुन भी रहे होने और दूर दराज इलाके दे लोग जिथा यानी बहुत दूर दराज जिथा यानी रेडियो दी नशरियात जड़ी वो पूरी पहुंचाई जुलदी है उत्थों दे लोग भी बड़े शौक नाल जड़ा ना रेडियो दी पहुंच जिथा है यानी वो बड़े शौक नाल लोग ना अपने काम काज रेडियो एक इतना आसान काम है कि तुसी अगर घर दे काम भी कर सकते हो लेकिन तुसी उसकी आवाज सुन सकते हो और तुसी मुल्की सूरत हाल नाल आगा हो सकते हो तुसी किसी भी अहम त्यौहार नाल जड़ा ना वो यानी उसके बारे विच सुन सकते हो और उसके नाल शामिल भी हो सकते हो कि बड़ा रेडियो दा जड़ा बड़ा फायदा और थोड़ी जी गल करसां कि रेडियो ना जड़ा ना असी सुनो एफएम 89.4 दी नशरियात जड़ी ओ तुसी असां दे किसी भी इलाके विच जड़ा ओ मुकम्मल तौर सुन सकते हो और क्योंकि सोशल मीडिया दा असां दा थोड़ा जिहा लाइव पेज भी होंदा इस विच भी असां सुन थोड़ा जिहा टाइम देना होंदा और बकिया प्रोग्राम जड़ा होंदा सुनो एफएम 89.4 दी फ्रीक्वेंसी दा जारी रहंदा और मुख्तलिफ आरजेस जड़े अपने मुकर्ररा वक्त दे अंदर जड़ा प्रोग्राम जड़े हर डे जड़े ओ पेश कीते जुलदे और गल हो रही ऐसी जश्न आज़ादी दी आमद और गलियां बाजार जड़े बच्चे बड़े यानी करीब बनदे और बच्चे जड़े ना बड़ी तेजी नाल जड़े उसको सजाने की कोशिश कर रहे हैं घर के अंदर ड्रेस बनवा रहे हैं और कर रहे हैं यानी बड़ी तैयारी कर रहे हैं एक फोन कॉलर असा नाल जुड़े जरा उन्हां दा फोन जड़ा वो भी असी सुनसा माजरत चाहसा पहले फोन कॉलर उन्हां दी गलबात सुना कि वो क्या आख रहे हैं जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू क्या हाल है मैडम आप कैसी हैं
الحمدللہ. آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ آپ ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، شکر اللہ پاک کا. اور آپ نے اس دن پروگرام میں آپ کی فون ہمیں آپ کا نہیں آیا. آپ یقین کریں کہ میں نے پروگرام کے اندر بھی ذکر کیا اور بڑی دعائیں کی. میں نے کہا آج دعاؤں کا سلسلہ جو ہے سنو FM 89.4 کی جتنی بھی RJs ہیں ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ آج رکا ہوا ہے. اللہ خیر کرے. اور مجھے بڑا، میں یقین کریں کہ میں نے آپ کو نا دل سے اتنا یاد کیا ہے اور میں بڑی پریشان بھی ہوئی ہوں کہ آج ہماری روزانہ کی جو لسنر ہیں اتنا آپ ٹائم دیتی ہیں تو آج وہ کدھر ہے. اللہ خیر کرے، ان کی صحت ٹھیک ہے، کوئی اور ایمرجنسی ہے تو میں پوچھ سکتی ہوں کیا بات تھی؟ خیریت تھی کیا؟ شبنم جی. جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے. اور آپ پچھلے ہفتے نہیں تھی اور میں نے آپ کو بہت مس کیا. اچھا، تو اس کا ازالہ آپ نے ایک دن پہلے آ کے جو آپ نے پورا کیا ہے، یہ نہیں آج جمعرات ہے اور آپ کا پروگرام ایک دن پہلے شروع ہوا. بالکل اور اس کے لیے میں آپ کا دل سے شکریہ ادا کروں گی. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور جو میں نے پروگرام نہیں کر سکا نا، کوئی ایمرجنسی ہو گئی تھی تو اس سے پہلے جو پروگرام تھا نا اس میں آپ کی کال نہیں آئی تھی نا، تو میں نے ذکر بھی کیا. میرے پاس جو دوسری RJs تھی تو میں نے ان سے بھی ذکر کیا. میں نے کہا اللہ خیر کرے کہ خیریت سے وہ ہیں، کیا بات ہے آج ان کی کال نہیں آئی میرے موبائل وہ اس میں پروگرام میں نا. تو خیریت تھی؟ آپ کی صحت ٹھیک تھی؟ الحمدللہ بس تھوڑی سی گڑبڑ ہو گئی تھی. اچھا، آپ کا پروگرام مس ہو گیا مجھ سے، میں نہیں سن پائی. چلیں. اب اللہ کا شکر ہے کافی بہتر ہوں. چلیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. حفاظت میں رکھے. آمین آمین. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عاجلہ عنایت فرماوے. اور عافیت والی زندگی سے نوازے. آمین اللہ آمین تعالیٰ آپ کی آواز کو، آپ کی وائس کو میرے ہی سماعتوں پر قائم دائم میں رکھے. آمین آمین آمین. میں نے کہا میں اپنی حاضری لگا لوں آپ کے پاس. بالکل ایسا ہی، اور اپنی موجودگی کا بھی احساس دلاؤں. بالکل ایسا ہی ہے. بہت شکریہ، کیونکہ روزانہ کے جو لسنر ہمارے ہوتے ہیں ہم ان کو بڑا مس کرتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ کسی کے لیے اپنا وقت جو ہے نا وہ صرف کر رہی ہیں. یہ بہت بڑی قربانی ہے، میں سمجھ رہی ہوں، اور آج کے وقت میں خصوصاً. میں کہتی ہوں کہ مجھ سے زیادہ بہت بڑا آپ کا کام ہے کہ آپ اس ریڈیو اسٹیشن پر آتی ہیں، ہمارے کان کھڑے کر دیتی ہیں آپ. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو، میرے سمیت تمام لسنر کو، آپ کی جتنی بھی گفتگو ہوتی ہے اس کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کریں. آمین آمین آمین. جزاک اللہ میڈم، بہت شکریہ بہت شکریہ. آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے. تھینک یو سو مچ. اپنی مرضی سے کوئی وقت ضرور انشاءاللہ. جیسے ہی سوشل میڈیا سے ہم واپس اپنے فریکوینسی پہ جاتے ہیں تو آپ کو ضرور سنائیں گے. بہت شکریہ، جزاک اللہ. السلام علیکم. جی اصل ایک فون کالر جڑے نا وہ جڑ گیا سے. اور واپس اپنے بڑھتے ہیں ٹاپک کی طرف کہ گل ہو رہی ہے سی 14 اگست کی آمد اور جشن آزادیہ اور اساں دیاں ذمہ داریاں جڑیاں نا وہ بھی ایسا دکھ رہی ہیں کہ اساں دیاں ذمہ داریاں کہ ایسا نہ ہوا کہ اسی صرف جشن آزادی دی تیاریاں میں لگے رہواں اور بالکل ایک یعنی ایک حدی پابندی ایسا کول بھی ہونی چاہیے کہ ایسا جشن آزادی جڑی آ وہ بڑے جوش و جذبے نال منانا، لیکن فالو کردہ جڑے رولز انہاں دی بھی پابندی ایسا سن کرنی آ. سوشل میڈیا تا کوئی بھی ایسی پوسٹ جڑی کہ ایسا شیئر نہیں کرنی جڑی بغیر کسی تحقیق تو ہوا. ایسا نہیں ہے کہ ایک بہت بڑا یعنی تساں تا ایک فرض سونپے جلتا کہ تسی اگر کسی چیز کو نا سوشل میڈیا، کیونکہ اگر تسی بغیر کسی تحقیق تو سوشل میڈیا تا کوئی بھی گل بات کر سو تا یقین کرو کہ او تسی اگر کوئی ایسی گل بات ہو سی جس تو خوف و ہراس پھیل سی، افراتفری پھیل سی، تا میرے خیال وچ یعنی اے تسی پھر اپنی صحیح ذمہ داری ہونے دا ثبوت نہیں دے رہے ہو. اپنی ذمہ داری اس طرح ادا کرنی ہے کہ سوشل میڈیا تا کوئی بھی ایسی گل شیئر نہیں کرنی جڑی دشمن کو یعنی کوئی موقع دیوا یا کچھ بھی بغیر تحقیق کو. ہاں اگر کوئی صحیح آ پروف شدہ گل ہے سوشل میڈیا تا یعنی اگر اس کی ثابت ہے کوئی تحقیق شدہ پھر تو ضرور اسی شیئر کر سکتے ہیں. لیکن ایویں لکھی لکھائی کسی دی بھی گل اسی موبائل فون اٹھاواں اور نیٹ تاسا کول پیکج اور اسی اگر اس کو ویسے ہی تحقیق تو بغیر اسی اگر چلا چھوڑا تھا میرے خیال وچ ایک بہت ہی بددیانتی والا کام بھی ہے. یہ ملک اساں کول امانت آ اور اس کے اندر اساں کوشش کرنی آ کہ اساں اس پچھا لازوال قربانیاں
हैं ये लाजवाल कुर्बानियां तो बाद हासिल होया दा लेकिन असां सुन इस नाल जानी माली जिहड़ी है ना वो असां को मुहब्बत आ असां दे हर बच्चे को इस नाल मुहब्बत आ और दुश्मन अगर असां को मिली अंख नाल दिसी ना ता उसको भरपूर जवाब देने वास्ते अफवाज पाकिस्तान दे नाल ना पाकिस्तान कश्मीर दी आवाम जिहड़ी है ना वो शाना बशाना जिहड़ी आ वो खड़ी आ सोशल मीडिया पे तो तुसां कोलों इजाजत चाहसां वापस आसां अपने सुनो FM 89.4 दी फ्रीक्वेंसी दा प्रोग्राम जिहड़ा उसी को दिन 1 बजे तक जारी रहसी बढ़दे हैं एक ब्रेक दी तरफ फिर वापस आने सुनो FM 89.4 दी फ्रीक्वेंसी दा